बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की नशिस्त में हमें जो सवाल मौसूल हुआ है वो ये है कि ख्वाब क्या होते हैं, ख्वाब की माहियत क्या है, और दूसरे ये कि ख्वाब क्या बाइख्तियारी तौर पर भी देखे जा सकते हैं। तो ये बड़ा दिलचस्प सवाल भी हमें मौसूल हुआ है। पहली बात, ख्वाब के बारे में समझना ज़रूरी है कि हर इंसान, हम सिर्फ इंसान की बात करते हैं, अभी दीगर मखलूक़ात की बात नहीं कर रहे। इंसान दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है जो दो हवास में जिंदगी ना गुजारता हो। एक हवास होते हैं जो इंसान बेदारी की हालत में अपने जिस्म को इस्तेमाल करता है, और एक कैफियत इसी इंसान की ये होती है कि जब वो जिस्म की हरकत को मुअत्तल कर देता है, यानी सो जाता है, तो सोते वक्त वो अपने जिस्म से बेखबर हो जाता है। जिस्म से बेखबर होने का मतलब ये है कि अब उसके जिस्म की हरकत मुअत्तल हो चुकी हैं। बेदारी के आलम में उसकी सारी तवज्जो दो एलिमेंट्स पर रहती है। वो दिमाग में ख्यालात का एक जमघटा चल रहा होता है, उसमें वो सोचता रहता है, और कुछ ख्यालात को वो अमली जामा पहनाता है। जिन ख्यालात को वो अमली जामा पहनाता है उसमें उसका जिस्म एज एन इंस्ट्रूमेंट यूज हो रहा होता है। बगैर जिस्म के इस्तेमाल के वो लाख ख्याल सोचता रहे, उन ख्यालात की कोई हैसियत नहीं होती। मिसाल के तौर पर अगर ये ख्याल आया कि पेन उठाना चाहिए, तो मुझे हाथ का इस्तेमाल करना लाजिम है, तब मैं इसे उठाऊंगा। अब ये बेदारी की जिंदगी का मरहला ये होता है कि इस बेदारी की कैफियत में इंसान ज़मान और मकान में कैद होता है। मैंने एक एग्जांपल ली कि पेन मेरे सामने पड़ा है, लेकिन उठाने में भी मुझे एक टाइम लगा और मुझे थोड़ा सा फासला तय करना पड़ा, चाहे वो चंद सेंटीमीटर का फासला हो और या एक सेकंड का फासला हो, फासला ही कहलाएगा। बेदारी के टाइम में जिस्म की ये लिमिटेशंस हैं। इसके साथ हम देखते हैं कि जब हम नींद के आलम में चले जाते हैं, तो नींद के आलम में हमारे जिस्म की तमाम हरकत मुअत्तल हो जाती हैं। तो हमारा जो बातनी जिस्म है वो अज खुद अपनी एक्टिविटीज शुरू कर देता है। ये जो एक्टिविटीज शुरू होती हैं, और कुछ हिस्सा उन एक्टिविटीज का हमें याद रहता है। 100% बहुत कम होता है कि याद रहे, लेकिन कुछ ना कुछ हिस्सा याद रह जाता है। जो हिस्सा हमें याद रहता है उसको हम कहते हैं कि हमने ख्वाब देखा। हालांकि हमारा जो जिस्म मिसाली है या नस्मा का जिस्म है, वो उस दौरान में मुख्तलिफ हरकत करता रहा। उन हरकत को जब हम बेदार होकर अपनी याददाश्त में लेकर आते हैं, तो इसका नाम हमने ख्वाब रखा हुआ है। अरबी जुबान में इसे रोया भी कहते हैं। रोया का लफ्ज कुरान हकीम में भी मौजूद है, रोया का लफ्ज तौरात में भी है, बाइबल में भी यानी इंजील मुकद्दस में भी है। हिंदू मत की जो मुकद्दस कुतुब हैं जिसमें गीता को बहुत ज्यादा अहमियत हासिल है, वहां पर भी रोया का लफ्ज या ख्वाब का लफ्ज मौजूद है कि यह आत्मा की या रूह की हरकत का मजहर होता है जो हम याद रखते हैं। अब रह गया दीन इस्लाम में, तो अहदीस मुबारका में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि ख्वाब इल्मे नबूवत का 40वां बाब है। तो यानी अल्लाह ताला ने जो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इल्म अता फरमाया, उसके 40 चैप्टर्स हैं इल्मे नबूवत के। ना जाने क्या क्या हैं, उसके बारे में कभी हम आइंदा बहस करेंगे, लेकिन जो आखिरी बाब कहलाता है वो ख्वाब कहलाता है। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी फरमाया वही मुअत्तल हो चुकी है, यानी अब वही नाजिल नहीं हो रही, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से इंकशाफात जरूर नाजिल होते हैं, और वो ख्वाब की शक्ल में नाजिल होते हैं। तो ख्वाब के दर्जात बहुत से हैं। सबसे पहले ये है कि हमारा जो जहन है वो मुख्तलिफ ख्यालात की अमाजगा बना रहता है। तो दिन के वक्त में यानी बेदारी में जो ख्यालात हमारे ऊपर हर वक्त तरजीहात रखते हैं, वो तरजीहात हमारे ख्यालात बन जाते हैं। मिसाल के तौर पर कोई सियासी बातें हो रही हैं, कोई खेलों की सरगर्मियां चल रही हैं, कोई मैचेस हो रहे हैं, मुकाबले हो रहे हैं, दुनिया में जंगें हो रही हैं, हमारे अंदर जज्बाती उतार चढ़ाव उनकी वजह से होता है। तो जब हम ख्वाब देख रहे होते हैं
تو ہمارا باطنی جسم ان ہی خیالات کا اظہار کرتا ہے اور وہ مختلف شکلیں بنا کر ان خیالات کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ ہماری اپنی ذاتی خواہشات بھی ہوتی ہیں، ہمارے اندر پیسے کی طلب، کار کی طلب، کسی اچیومنٹ کی طلب، تو وہ اتنی ذہنی رجحان بن جاتی ہیں کہ وہ ہمارے اندر خیال خواب بن کر ہمارے لیے ایک ماحول پیدا کر دیتا ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایسی خواہشات جو دنیا میں پوری نہ ہو، ہمارا لاشعور ان خواہشات کو لاشعوری طور پر پورا کر دیتا ہے، تو وہ ایک قسم کی ذہنی تشنگی کو دور کرتا ہے۔ یہ ایک نفسیاتی چیپٹر بھی ہے۔ اس کے علاوہ ہم کبھی یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خواب میں کبھی ایسے حوادث نظر آتے ہیں جو ہوتے تو نہیں ہیں، لیکن ان حوادث کا جب ہم تشریح کرتے ہیں تو ہمارے کوئی پرانے اعمال جن میں حق تلفی یا دل آزاری کے ایلیمنٹس شامل ہوتے ہیں وہ حوادث کی شکل میں نظر آتے ہیں۔ تو خواب بعض اوقات کسی صاحب بصیرت کو اگر اظہار کیا جائے تو وہ بتا سکتا ہے کہ آپ کو مستقبل کے لیے انتباہ کیا جا رہا ہے کہ آپ کی کوئی پرانی غلط حرکتیں جو بھی آپ نے کی، حق تلفی، دل آزاری وغیرہ کے ایلیمنٹس کیے، ان کا کوئی نہ کوئی مکافات آپ کی زندگی میں داخل ہوگا۔ بالکل اسی طرح اگر کسی نے نیک اعمال کیے تو اسے بڑے خوشخبری کے خواب نظر آتے ہیں، اور خوابوں کی ماہیت بہت مختلف ہوتی ہے کہ اٹھنے کے بعد طبیعت میں ایک حشاشیت اور بشاشیت کسی کیفیت رہتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور سوال جو آیا کہ جی خواب کیا با اختیار ہوتے ہیں؟ بالکل، خواب کو با اختیار بھی کیا جاتا ہے۔ وہ لوگ جو روحانی علوم حاصل کرتے ہیں، مراقبہ اور جو مخصوص قسم کے اذکار یا کوئی روحانی تعلیمات حاصل کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ نسمہ کی تحریکات کو اپنے تصرف میں لے آتے ہیں۔ تو اس کے نتیجے میں وہ خواب میں کوئی بات پوچھتے ہیں، مثال کے طور پر ان کے نسمہ اور ان کی اتنی ہم آہنگی ہو جاتی ہے مسلسل مشق کے ذریعے، ارتکاز توجہ کے ذریعے، کہ وہ کوئی ارادہ کر کے جب سوتے ہیں کہ میں خواب میں اس کے بارے میں آگاہی حاصل کروں، تو خواب میں باقاعدہ اس کا میسج سامنے آنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ ان کے ذہن کی جتنی بھی اگر شفافیت ہے تو میسج کی جو سچائی ہے وہ اتنی ہی قائم رہتی ہے۔ اسی طرح خواب میں مستقبل کا بھی انکشاف ہوتا ہے کہ کوئی آدمی یہ دیکھنا چاہے کہ میں آج سے 5 سال بعد اپنی زندگی میں کیا کر رہا ہوں گا، میری کیا کیا اچیومنٹ ہوگی، تو اس کی باقاعدہ اپنے نسمہ کے ساتھ پریکٹس کی جاتی ہے، اور وہ خواب اور نسمہ کی تحریکات کو تابع کیا جاتا ہے کہ وہ خواب میں آنے والے وقت میں وہ جو تمثیل بنی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے نظام میں اس کو ڈسکلوز کر دیتا ہے، تو اس کے سامنے یہ ظاہر ہو جاتا ہے۔ اب آپ کہیں گے جی مستقبل تو سمجھ ہی نہیں آتا، ایسا کچھ نہیں ہے، مستقبل آلریڈی لکھا جا چکا ہے اللہ تعالیٰ کے نظام میں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں فرمایا، دیگر الہامی کتب میں فرمایا، ہم نے ہر چیز کو لکھ کر ضبط کر رکھا ہے۔ تو جب ہم مستقبل کے کسی چیز کو آبزرو کرتے ہیں تو اس کے مطابق اپنے اخلاق، اپنے کردار کو سنوار بھی سکتے ہیں۔ تو خواب کی یہ اہمیت بھی ہمارے سامنے روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے۔ آج کی نشست میں اتنا ہی، انشاءاللہ آئندہ کبھی نشست بنے گی تو ہم بہت تفصیل سے گفتگو کریں گے۔ اب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔